दिल के आर्जे में मुब्तला मरीजों के लिए दर्दनाक खबर। जिन्ना अस्पताल में कार्डियक सर्जरी यूनिट गैर फ़ाल, दिल के ऑपरेशन ना होने के बराबर है। 2 माह के दौरान सिर्फ 5 बाईपास ऑपरेशन हुए। रवा माह दिल का सिर्फ एक बाईपास हुआ। करोड़ों की लागत से 2 मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर बनाए गए थे। जिन्ना हॉस्पिटल में दिल के मरीजों पर सर्जरी के दरवाजे बंद हो गए। जिन्ना हॉस्पिटल के कार्डियक सर्जरी यूनिट में दिल के ऑपरेशन ना होने से मरीजों को शदीद परेशानी का सामना है। कार्डियक सर्जरी यूनिट गैर फाल है। अस्पताल में 2 माह के दौरान दिल के मरीजों के सिर्फ 5 बाईपास ऑपरेशन हुए हैं। रवा माह के दौरान अब तक दिल का सिर्फ एक बाईपास ऑपरेशन किया जा सका है। अस्पताल में करोड़ों रुपए की लागत से 2 मॉड्यूल ऑपरेशन थिएटर बनाए गए थे ताकि मरीजों को दिल के बाईपास ऑपरेशन की जदीद सहूलत मुयस्सर हो सके। ताहम शोबा कार्डियक सर्जरी की जानिब से ऑपरेशन न होने से मरीज इलाज के लिए दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। सर्जरी के तकरीबन ये 5 से 6 माह या 1 साल का टाइम देते हैं और हालात इतने खराब हैं पेशेंट के कि आपके सामने है। अपील है सीएम पंजाब से मोहसिन नकवी साहब से कि भी इनका नोटिस लेना चाहिए। सीएम पंजाब साहब मेरी अर्ज गुजारिश है कि ਅਸੀਂ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਲਵਾਏ ਯਕੀਨ ਬੜੇ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, काउंटर ਵਧਾਏ ਜਾਣ, ਕੋਈ सहूलतां ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का कहना है रिपोर्ट तलब कर ली गई है। ऑक्सीजनेटर की फराहमी के हवाले से भी हॉस्पिटल इंतजामिया से पूछा जा रहा है। रिपोर्ट तलब करेंगे कि ये क्या वजह है। एक दिन में ही वो रिपोर्ट आएगी और फिर अगर जरूरत होगी तो इसकी इंक्वायरी भी कराई जाएगी कि कहाँ पे ये गफलत है या कहाँ पे क्या मरीज उधर का नहीं रोक कर रहे या मरीज कर रहे हैं और इनके पास कोई ऑक्सीजनेटर या कोई इस किस्म की चीज की कमी है। और उसके अलावा ये भी हो सकता है कि कुछ वहाँ पे कई दफ़ा ऐसा होता है कि कोई इन्फेक्शन हो जाए तो हम खुद बंद करते हैं, लेकिन ऐसी कोई रिपोर्ट हमें नहीं मिली कि कोई इन्फेक्शन की वजह से हुई हो। अस्पताल में 2 माह के दौरान सिर्फ 5 बाईपास ऑपरेशन होने से मुतअद्दिद मरीज और उनके लवाहिकीन परेशानी का शिकार हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि अरबों की सब्सिडी जबकि बदला रिलीफ नहीं तकलीफ। यूटिलिटी स्टोर्स गरीब सार्फिन के लिए सफ़ेद हाथी बन गया। 10 किलो आटे के थैले के लिए शहरियों की कितारें, धक्कम पेल और रश से ख़वातीन और मर्द परेशान। आटा कम, सार्फिन की तादाद ज़्यादा। शहर के यूटिलिटी स्टोरों पर अशिया ज़रूरिया की किल्लत के साथ बद इंतज़ामी और बद नज़मी भी अरूज पर पहुंच गई। 10 किलो सस्ते आटे के हसूल के लिए मर्द और खवातीन की तवील कतारें लगी रहीं। रश की वजह से खवातीन में धक्कम पेल और झगड़े भी देखने में आए। शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर पर इंतजामी मामलात बेहतर बनाने का मुतालबा कर दिया। आवाम भी इतनी है ना, ये भी तो देखें आप, तो फिर भी इनको जो है ना एक तरतीब बनानी चाहिए कि भाई ये जितना रश है ना ये नहीं होना चाहिए, लेकिन तरतीब बनाते ही नहीं है। तो सुबह सवेरे जितने तोड़े हैं उतने टोकन निकाल दें, बाकी अवाम तो बच जाएगा। अवाम जलील खबर। शहरियों ने कहा कि आटे के जितने थैले स्टोर्स पर फ्राहम किए जाते हैं, यूटिलिटी स्टोर इंतजामिया उतने ही सार्फिन को टोकन जारी करे। घंटों इंतजार के बावजूद मालूम नहीं होता आटा और चीनी समेत दीगर अशिया ज़रूरिया मिलेंगी या नहीं। थैले आप लोग गिने, अब हमारा नंबर चांस पे ही है, आ गया वरना फिर चले जाएंगे। काम मिश्री शाह तू छड़ के आया आंदा मजदूरी कर रहा से आटा ना मिले फिर कल दे कोई आस उम्मीद कर लावांगे। 3 दिन हो गए मेरे घर आटा नहीं आया, कभी चौल ले आंदे कभी सेवियां पका लिया। शहरियों ने वज़ीर पंजाब सैयद मोहसिन नकवी से मामले का फौरी नोटिस लेने और मसाइल हल कराने का मुतालबा किया है। कैमरामैन मोहम्मद जमील के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मौसम में तब्दीली, लेकिन लेस्को का शॉर्टफॉल फिर से 200 मेगावाट हो गया है। डिमांड 4500, फ्राहमी 4300 मेगावाट है। कंपनी ने शहरी इलाकों में 2 घंटे की लोड शेडिंग शुरू कर दी है, जबकि मुज़ाफ़ाती इलाकों में 5 घंटे तक बिजली बंद की जा रही है। आपको बताएं कि लेस्को का शॉर्टफॉल मौसम बेहतर होने के बावजूद बढ़ गया है, जबकि 200 मेगावाट के शॉर्टफॉल का सामना है। डिमांड 4500 और फ्राहमी 4300 मेगावाट है, जबकि कंपनी ने शहरी इलाकों में 2 घंटे की लोड शेडिंग शुरू कर दी है। लेडी वेलिंगटन अस्पताल की असर-ए-नौ तामीर की तैयारियां। 2 ब्लॉक्स पर मुश्तमिल 3 मंजिला इमारत बनेगी। पहले ब्लॉक में एमरजेंसी, फर्स्ट फ्लोर पर डिलीवरी यूनिट तजवीज़ किया गया। दूसरे फ्लोर पर सर्जिकल यूनिट कायम किया जाएगा। पार्किंग का भी वसी तर इंतजाम होगा। IDEP अथॉरिटी को PC1 बनाने का हुक्म दे दिया गया है।
نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے لیڈی ویلنگٹن ہسپتال کے دورے کیے تھے اور ہسپتال کے تعمیر و مرمت کے احکامات جاری کیے تھے، جس کے بعد آئی ڈیب اتھارٹی نے نگران حکومت کو لیڈی ویلنگٹن ہسپتال کے 4 مختلف پلان پیش کیے۔ ہسپتال کا ریویمپنگ پلان اور ڈیزائن پیش کیا گیا۔ نگران حکومت نے آئی ڈیب اتھارٹی کو ڈیزائن منتخب کر کے PC1 بنانے کا حکم دے دیا۔ آئی ڈیب حکام کے مطابق ہسپتال کے لیے 3 منزلہ عمارت کی تعمیر کا انتخاب کیا گیا ہے۔ نئی عمارت 1,82,000 اسکوائر فٹ رقبے پر بنائی جائے گی۔ پارکنگ کا بھی وسیع انتظام کیا جائے گا۔ حکام کے مطابق عمارت 2 مختلف بلاکس پر مشتمل ہوگی۔ پہلے بلاک میں ایمرجنسی، فرسٹ فلور پر ڈیلیوری یونٹ اور سیکنڈ فلور پر سرجیکل یونٹ بنایا جائے گا۔ ہسپتال کے پہلے بلاک میں آخری فلور پر پرائیویٹ رومز تعمیر ہوں گے۔ دوسرے بلاک میں پہلے اور تیسرے فلور پر وارڈ، جبکہ گراؤنڈ فلور پر OPD کا بلاک بنایا جائے گا۔ شہر کے 5 مختلف مقامات پر پیڈسٹرین بریجز کی تیاری۔ لبرٹی، اللہ گول چکر، سگیاں اور وحدت روڈ شامل ہیں۔ 10 کروڑ روپے کا منصوبہ ٹیپا 9 ماہ میں برج مکمل کرے گا۔ ٹریفک انجینئرنگ پلاننگ اینڈ ٹرانسپورٹیشن ایجنسی ٹیپا کو پیڈسٹرین برج بنانے کی منظوری مل گئی۔ ٹیپا لبرٹی، اللہ گول چکر، سگیاں، وحدت روڈ پر برج تعمیر کرے گا۔ ٹیپا 9 ماہ میں منصوبہ مکمل کرے گا، جس پر مجموعی لاگت 59 کروڑ سے زائد آئے گی۔ پنجاب حکومت نے ADB کے تحت پروجیکٹ کے لیے 10 کروڑ سے زائد کی رقم جاری کر دی۔ منصوبہ 16 دسمبر 2022 PDWP نے منظور کیا تھا، جبکہ اس پر فنڈ جاری ہونا باقی تھا۔ LDA کی مفروضوں پر بنی بجٹ تجاویز مسترد کر دی گئیں۔ اداروں کو 2.5 ارب کی ادائیگیوں میں ناکامی کا سامنا، جبکہ سیل آف لینڈ میں بھی بدترین ریونیو کم ہوا ہے۔ LDA نے بجٹ تجاویز مسترد کر دی ہیں اور مفروضوں سے ہٹ کر بجٹ بنانے کی ہدایت کر دی ہے۔ DG نے ٹرانسپورٹ افسران عملے کی بھرتی کے پلان سمیت بجٹ تجاویز طلب کر لی۔ شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا ریکوری ٹارگٹ کم سے کم 7 ارب سے زائد رکھا جانا ہے۔ گزشتہ سال بھی ٹاؤن پلاننگ کی بدترین کارکردگی کی وجہ سے LDA کو مالی خسارے کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ بجٹ منظور نہ ہونے سے LDA کے کانٹریکٹرز کو 2.5 ارب روپے کی ادائیگیوں میں ناکامی کا سامنا ہے۔ DG نے 1 ارب کی سیل آف لینڈ کے لیے بہتر مارکیٹنگ اسٹریٹجی مانگ لی ہے۔ روپیہ تنزلی کا شکار۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپیہ 11 پیسے مہنگا 287 روپے 92 پیسے پر بند ہوا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 1 روپے 11 پیسے مہنگا ہو کر 287 روپے 92 پیسے کا ہو گیا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 2 روپے مہنگا ہو کر 293 روپے کی سطح تک پہنچ گیا ہے۔ دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں یورو 323 روپے پر برقرار ہے۔ برطانوی پاؤنڈ 2 روپے اضافے سے 377 روپے، اماراتی درہم 80 پیسے اضافے سے 80.80 روپے کا ہو گیا ہے، اور سعودی ریال 70 پیسے اضافے سے 78 روپے 20 پیسے کی سطح پر پہنچ گیا ہے۔ سیلاب کے حوالے سے بہتر انتظامات کرنے کے لیے حکومت 1 ہیلی کاپٹر کرائے پر حاصل کرے گی، جبکہ 2 ہیلی کاپٹرز خریدے جائیں گے۔ پنجاب حکومت نے 2 ہیلی کاپٹر خریدنے اور 1 ہیلی کاپٹر کرائے پر لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت نے سیلاب کے حوالے سے بہتر انتظامات کرنے کے لیے 3 ماہ کے لیے 1 ہیلی کاپٹر کرائے پر حاصل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ 2 ہیلی کاپٹرز ریسکیو 1122 کے لیے خریدنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ محکمہ SNGAD نے اس خبر کی تصدیق کی ہے۔ شہریوں کو درپیش مسائل پر یہ رپورٹ دیکھیے۔ 2 روز قبل ہونے والی بارش سے بیٹھنے والی شادمان ٹو کینال سروس روڈ تاحال انتظامی توجہ کی منتظر۔ سڑک پر ایرانی قونصلیٹ، کمشنر آفس سمیت دیگر اہم دفاتر اور رہائش گاہیں ہونے کے باوجود روڈ کی مرمت نہ ہو سکی۔ شہریوں کو دفاتر اور گھروں میں آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں نے حکام بالا سے سڑک کی فوری طور پر مرمت کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ نیو مسلم ٹاؤن کینال روڈ پر بارش کے باعث پڑنے والے شگاف کے بعد مرمتی کام دوسرے روز بھی جاری رہا۔ واسا اور LDA کا عملہ متاثرہ سیویج پائپ لائنیں نکال کر نئی لائن بچھانے میں مصروف ہے، جس کے بعد شگاف کو مٹی سے بھرنے کا کام شروع کیا جائے گا۔ عملے کا کہنا ہے سڑک کی مرمت کا کام 2 سے 3 روز میں مکمل ہوگا۔ واسا شادی وال چوک میں سیوریج کو مرمت کرنے میں ناکام ہو گیا۔ 2 ہفتے سے زائد گزر جانے کے باوجود مرمتی کام مکمل نہ ہونے سے واسا کی کارکردگی پر سوالیہ نشان اٹھنے لگا۔ شگاف پڑنے کے باعث اللہ گول چکر سے شوکت خانم ہسپتال کی جانب ٹریفک مین روڈ پر بند ہے۔ واسا کی تاخیر سے LDA کو سڑک کی مرمت کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ بارش کے سبب نشیبی علاقے ایک بار پھر زیر آب آ گئے۔ مکینوں کے معمولات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئے۔ لاری اڈا بھی پانی میں ڈوب گیا۔ شہریوں اور مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔
के निगरान वज़ीर आला ने सिविल सेक्रेटरीट में कंट्रोल रूम का दौरा किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे चौकस रहें। पाक फौज को भी तलब किया गया है जुलूसों और मजालिस के इख्तिताम तक सिक्योरिटी हाई अलर्ट रहे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने सिविल सेक्रेटरीट का दौरा किया। मरकजी कंट्रोल रूम से सूबा भर में मुहर्रम उल हराम के जुलूसों और मजालिस के लिए सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया गया।